अस्सलाम वरहमतुल्लाह। सामईन हाज़िर किराम, आपने आज खत्म नबूवत का बयान तो सुना और ये याद रखने की बात है खत्म नबूवत है क्या। जिस तरह इंसान जिंदा है रूह के साथ, तो ईमान बाकी है अकीदा खत्म नबूवत के साथ। ये अपने जहनों में बिठा लो। तो ये हमारा जमीयत उलमाए पाकिस्तान जिसको ये एजाज़ हासिल है, 90 साल तक मिर्ज़े कादियानी, मरदूद, बेईमान, खन्नास, लईन, पलीद, रजीम जो कहते चले जाओ उस मरदूद को, उससे लेकर 1974 तक 90 साल हो गए थे इस तारीख को चलते हुए। देवबंदी, बरेलवी, शिया, अहले हदीस, हर वो शख्स जो कहता था मैं मुसलमान हूँ अपने ज़ौक़ में, वो इस तहरीक में शामिल था, पीछे कोई नहीं रहा। सुभान अल्लाह। मगर सुनियो, याद रखो, आपको एक बात, एक मैसेज देना चाहता हूँ। इस तहरीक के हकीकी बानी खुद रसूलुल्लाह थे। हालात ऐसे हुए, उस वक्त एक मरदूद मुसैलमा कज़्ज़ाब आ गया, उसने खत लिखा आका करीम को कि ऐसा करो, आपकी नबूवत मैं मानता हूँ, मेरी आप मानो। जिस इलाके में आप, उधर आपकी नबूवत, जिस तरफ मैं, उधर मेरी नबूवत। 6 महीने आपकी नबूवत, 6 महीने मेरी नबूवत। ये उसने बकवास का एक बुलंदा जारी किया। आका करीम ने खुद हजरत उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु की सरबराही में उसकी सरकोबी के लिए लश्कर तैयार किया। अब वो लश्कर तैयार हो रहा था, उधर मेरे आका करीम अल्लाह की बारगाह में तशरीफ थे। अब देखो हालात कैसे हुए। दुनिया का अक्लमंद शख्स जिसकी अकल पे जमाना फख्र करता था, सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु अन्हु, आपने मशवरा दिया अमीरुल मोमिनीन अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु को कि हालात ऐसे हैं, बगावते हैं। ये बातें हमने सारी सुनी सुनाई है, मैं इसका एहसास आपके दिलों में बेदार करना चाहता हूँ। तो आप लश्कर को मुअख्खर कर दें हालात के दुरुस्त होने तक। फरमाया जिस लश्कर को मेरे आका ने तैयार किया है, हालात कुछ यूं वो लश्कर जाएगा। उन्होंने दूसरा मशवरा दे दिया, ये दिया कि अब उसामा बिन ज़ैद तो एक गुलाम और गुलाम ज़्यादा है, इसकी जगह फिर जर्नैल सरबराह किसी और को बना दो। अबू बकर वो थे जो मज़ाज शनासे रसूल, फरमाते जिसको मेरे आका ने तैयार किया मैं उसी को बदल ही नहीं सकता। और अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु क्या किया, जब उसामा बिन ज़ैद को अलविदा किया, लगाम पकड़ के नहीं आगे चले, रकाब पाँव की पकड़ के जब वो घोड़े पे सवार थे, बड़े शाहाना अंदाज में अमीरुल मोमिनीन उनको सवार कर रहे और उनकी रकाब पकड़ के कितने मील साथ चल के उनको अलविदा कर दिया। और आपके लिए मुकाम फख्र भी है और मुकाम शुक्र भी है। सिर्फ फख्र नहीं करना, फख्र कहीं तकब्बर का रास्ता भी खोल देता है, शुक्र भी साथ करना जो तकब्बर से बचाता है। आपके लिए, आपकी पाकिस्तान की कौमी असम्बली में उसी अबू बकर की औलाद में सैयदना इमाम शाह नूरानी सिद्दीकी आला मुकाम फिल जन्नह ने करारदाद पेश की। दूसरे लोग भी शामिल थे और उनकी कमजोरी का यह हाल था, उनकी कमजोरी का यह हाल था कि जिसके टिकट पे इलेक्शन लड़के कौमी असम्बली में आए उसकी बात पर उन्होंने हाँ नहीं की, करारदाद पे दस्तखत नहीं किए, आज ठेकेदार बने पड़े खत्म नबूवत के। लेकिन आपको ये एजाज है कि आपके इमाम ने, आपके अबू बकर के साहबजादे ने, आपके अबू बकर की नस्ल से आने वाले शाह नूरानी सिद्दीकी रहमहुल्लाह ने वो करारदाद सिर्फ 7 सीटों के बलबूते पे पेश की, और वो भी अपोजिशन में। कौन पूछता है? मगर याद रखो, जब पीछे जज्बा सिद्दीकी हो तो काम करने वाला करारदाद का मुहर्रिक सिद्दीकी था। ऐसी करारदाद पेश की कि दुनिया मान गई, दुनिया की चूल्हे हिल गई बुरे निजाम की। और वो मरदूद नासिर को बुलाया, असेंबली में मुबासा हुआ। वो पिछले मेरे पंफलेट आपके जिन्होंने नहीं पहुंचे वो पहुंच जाएंगे, और अभी छप रहा है वो आपको मिल जाएगा सबको, उसमें आप पढ़ेंगे। हालात ऐसे हुए कि कौम को कानून भी आपके इमाम नूरानी ने दिया। 1973 का आईन जो मुतफिक इस्लामी जमहूरी आईन था,
آج بھی اس کو پڑھو، وہ لکھا ہے ریٹن بائی شاہ احمد نورانی صدیقی. یہ آپ کے لیے مقام فخر ہے. بتا دو دنیا کو کہ تم کیا کرتے ہو. توحید جو ہمارا مسلم عقیدہ تھا، توحید کے نام پہ ہمیں بانٹ دیا. توحید کے نام پہ آپ کے شرک کے گندے چھینٹے ڈالے گئے. اور میرے بھائیوں یاد رکھو، جو آپ کو مشرک کہے، آپ کے ان سے تعلقات ہوں، تو اس سے بڑی گالی کوئی نہیں. اور رسول اللہ کے ساتھ شرک فی الذات، وہ نبوت کا دعوے دار ہو، اس سے بڑا گناہ کوئی نہیں. اللہ نے فرمایا ان الشرک لظلم عظیم، شرک عظیم ظلم ہے، وہ بڑا ظلم ہے. لیکن وہ شرک ایک توبہ کی مار ہے. مگر یاد رکھو، جس نے آپ کے آقا کی شان میں گستاخی کی، اس کو آپ کا اللہ بھی معاف نہیں کرتا. ایک گناہ ہے دنیا میں جس کی معافی نہیں، وہ ہے توہین رسالت. اور سب سے بڑی توہین رسالت یہ ہے کہ اس لا شریک نے، جس کو لا شریک فی الخلق والخلق بنایا، اس کی ذات میں چوری کی جائے. یہ ختم نبوت کے بعد نبوت کا دعویٰ کرنا چوری ہے میرے آقا کے تاج کی. میرے آقا کے تاج سے، میرے آقا تاجور بھی ہیں، تاجدار بھی ہیں. یہ نعرہ لگاتے تاج و تخت زندہ باد، یہ نعرہ غلط ہے. تاج و تخت زندہ باد نہیں، تاج بھی زندہ باد، تخت بھی زندہ باد. مگر یاد رکھو، تاجور زندہ باد پہلے مانو، پھر تخت زندہ ہوگا. تخت ہوتے ہیں، بادشاہ نہیں ہوتے. بادشاہ ہوتے ہیں، تخت نہیں ہوتے. اور یہ آپ کے آقا کی شان ہے، وہ تاجدار ہیں، بغیر تاج کے تاجدار. ہر تاج آپ کی جوتیوں کا صدقہ. اور آپ کا تخت وہ ہے پھٹی بوری، جو سلیمان کا تخت بھی جس کے پاؤں چومنے کو تیار ہے. سکندر کا تخت پاؤں چومنے کو تیار ہے. تو میرے دوستوں، میرے بھائیوں، اسی آقا کریم کی ختم نبوت کی شان کے لیے 4 ستمبر عشاء کے بعد حجویری جامع مسجد جناح کالونی میں ختم نبوت کانفرنس ہو رہی ہے، جس میں نورانی رحمت اللہ علیہ کے صاحبزادے شاہ ویس نورانی رحمت مدد اللہ خطاب فرمائیں گے. آپ کے ساتھ اس دور کے عظیم محقق علامہ شیخ الحدیث والقرآن مولانا غلام رسول قاسمی دامت جام عالیہ خطاب فرمائیں گے. اور پنجاب کے صدر مولانا نور احمد سیال سعیدی، وہ عظیم عالم ہیں کہ ان کے 6 بھائی، 6 کے 6 عالم، اور 6 کے 6 جمعیت کے خادم، اور 6 کے 6 سیدی محدث کاظمی رحمت اللہ علیہ کے شاگرد. آپ خطاب فرمائیں گے. تو سب دوست جس کو کوئی شرعی عذر نہ ہو، آپ اور اپنے ساتھیوں کو، بچوں کو ساتھ لے کے آؤ. یہ ایک بات ذہن میں رکھنے کے لائق ہے کہ اگر ختم نبوت محفوظ نہیں تو پھر ہم بھی محفوظ ہیں. اور آپ کے لیے ایک اور مبارکباد ہے ہی کچھ، ایک اور مبارکباد. یہ کچھ دن پہلے جسٹس فائز عیسیٰ نے ایک شکری چھوڑی، تو کل اس نے اسے اعراض کر لیا، اس نے اپنا فیصلہ واپس لے لیا. یہ آپ کے لیے مبارکباد ہے. یہ آپ کے علماء کی کوشش تھی. یہ آپ کی جمعیت علماء پاکستان کے جنرل سیکرٹری شاہ احمد نورانی رحمت اللہ علیہ کے صاحبزادے شاہ اویس نورانی کی کوشش تھی. سبحان اللہ. تو میرے بھائیوں، اس کے لیے کوشش کرو، اپنے دوستوں کو دعوت دو. اور ایک اور بات، جہاں جہاں آپ کوئی محفل چھوٹی کرتے ہو، بڑی کرتے ہو، اصالہ ثواب کرتے ہو، ختم نبوت کا ذکر ضرور کیا. اور اگر آپ سے کچھ نہ ہو سکے تو سرکار کے القابات جب بولتے ہو تو اس میں خاتون النبیین کا لفظ ضرور دو. سرکار پہ درود و پاک پڑھو تو الصلاۃ والسلام علیکہ یا خاتم النبیین ضرور پڑھو، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ ختم نبوت کے قائل و فاعل ہیں. اللہ تعالیٰ جزائے خیر.